नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इस तरह की मरंजा मरंज तकरीर में और इस तरह की तकरीब में अमूमन संजीदा गुफ्तगू कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं लगती। और वैसे भी आज आप चूँकि पाकिस्तान का यौम आज़ादी मना रहे हैं, तो मैं किसी भी तौर पर नहीं चाहता कि आप पाकिस्तान के मौजूदा हालात या पाकिस्तान की गुज़श्ता 78 साल की हमारी ज़िंदगी के ऊपर किसी भी किस्म का ऐसा रवैया रखें कि थोड़ी बहुत मायूसी हो। लेकिन एक बात बहुत अहम है जो मैं आपके सामने वार्निंग के तौर पे रखना चाहता हूँ, और वो अल्लाह तबारक व तआला ने हम जैसी अक़वाम के लिए, जिनको अल्लाह तबारक तआला ने इतनी ज़्यादा नेमतें अता की हों, उसके साथ अल्लाह ने बग़ैर किसी वार्निंग के कोई नेमत नहीं दी होती। आज से कुछ 400-500 साल पहले पूरी दुनिया जो थी, ये 3-4 बड़ी बड़ी आलमी क़ुव्वतों के ज़ेर नगी थी। हम जहाँ रहते हैं ये बरतानिया के पास था, अफ्रीका जो था ये फ्रांस के पास था, मलेशिया, इंडोनेशिया, वियतनाम ये डच के पास था। इसी तरह बाकी दूसरे मुल्क जो थे, कोई स्पेन और उसके साथ साथ पुर्तगाल के पास थे ये मुल्क। आहिस्ता आहिस्ता दूसरी जंग अज़ीम के बाद, बल्कि पहली जंग अज़ीम के बाद, आज़ादी की मशाल रोशन होना शुरू हुई और सोचा गया कि इन मुल्कों को आज़ाद करके इन मुल्कों को माशी तौर पर कंट्रोल किया जाए। 26 अक्टूबर 1920 को लीग ऑफ नेशंस के अंदर एक पासपोर्ट का डिजाइन पेश किया गया कि यह पासपोर्ट है, अब आइंदा से कोई अगर लाहौर से बगदाद जाना चाहेगा तो पासपोर्ट पे जाएगा, वरना नहीं जा सकता। इसी तरह बगदाद से कोई बगदादी हकीम अगर वॉल सिटी में आके रहना चाहता है तो नहीं जा सकता जब तक वो पासपोर्ट नहीं दिखाएगा। फिर वीजा रेगुलेशन आई, फिर उसके साथ बाकी चीजें आई और कहा गया कि दुनिया को एक बहुत बड़े चिड़ियाघर में तकसीम कर दिया जाए। और वो चिड़ियाघर इसलिए तकसीम किया गया था कि दुनिया के तमाम इंसानों को, जिसको अल्लाह तबारक तआला कहता है अल खल्क़ु कुल्लुहुम मयाल अल्लाह, इस दुनिया में बसने वाली तमाम मखलूक मेरा कुंबा है, उस कुंबे को छोटे छोटे घरों में तकसीम कर दिया जाए। तो उस वक्त जब हम ये कुंबा तकसीम हो रहा था तो पूरी दुनिया में तमाम मुल्क अपने रंग, नस्ल, जुबान और इलाके की तख्ती लेके बाहर आ गए। मिस्रियों ने कहा हम फिरौन के वारिस हैं, हमें हमारा मुल्क दे दो, काले लोग। इराक वालों ने कहा हम बाबल और नैनवा के वारिस हैं, हम्मुराबी के कवानीन हमारे थे, हम लटकते हुए बाग बनाया करते थे, हमारा मुल्क दे दो, उन्हें दे दो। ईरान वालों ने कहा हम फारिस आजम हैं, उसके वारिस हैं, हमारे आतिशकदा में कभी आग नहीं बुझती थी, हमें मुल्क दे दो, ले लो। बेल्जियम वालों ने कहा हम फ्रांस से थोड़ा अलहदा बादशाह करते थे, मुल्क दे लो। लेकिन पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है कि जिस मुल्क ने किसी भी तौर पर रंग, नस्ल, जुबान और इलाके की बात नहीं की। जो लोग कहते हैं कि ये मुल्क पंजाबियों, पठानों, बलोचों और सिंधियों ने मिलकर बनाया है, वो गलत कहते हैं। मैंने पंजाबी होने से इनकार किया था तो ये मुल्क बना था, वरना मेरे 2 करोड़ पंजाबी उस तरफ भी मौजूद हैं जो भंगड़ा भी मेरी तरह डालते हैं, जो साग भी मेरी तरह खाते हैं, जो हीर भी मेरी तरह खाते हैं। 40 लाख बलोच जो हैं वो ईरान के अंदर आज भी रहते हैं, वही जुबान बोलते हैं, वही उनका कबीला है। सिंधी तकरीबन 25-30 लाख राजस्थान के अंदर मौजूद हैं और पठानों का तो पूरा मुल्क अफगानिस्तान। हमने ये तय किया था कि नहीं, हम एक ऐसा मुल्क बनाएंगे कि जो मुल्क खालिसतन अल्लाह तबारक व तआला के नाम पर हो। इसीलिए हमने बदर वाली कैफियत पैदा की थी 14 साल बाद। बदर में ये हुआ था कि हजरत अली इब्न अबी तालिब एक तरफ थे और अकील इब्न अबी तालिब दूसरी तरफ थे। हजरत हमजा इब्न अब्दुल मुत्तलिब एक तरफ थे और अब्बास इब्न मुत्तलिब दूसरी तरफ थे। उबैदा इब्न जर्राह एक सर लेके आए, कटा हुआ, हाथ में पकड़ा हुआ था। रसूलुल्लाह ने पूछा किसका सर है? फरमाया या रसूलुल्लाह आपके मुकाबले पे मेरा बाप आ गया था, मैं उसका सर काट के ले आया। हमने बाप दादा की कब्रें छोड़ी थी, हमने इलाके छोड़े थे, हमने घर छोड़े थे, हमने तय किया था कि इस मुल्क के अंदर हमारे हैं
اور ہم جو ہیں یہاں ایک اللہ کا نظام نافذ کریں۔ دنیا میں 199 ملکوں میں کسی نے یہ اللہ سے وعدہ نہیں کیا کہ ہم یہاں پر اللہ کا قانون نافذ کریں، ہم نے کیا۔ سعودی عرب نے نہیں کیا، ایران نے نہیں کیا، اس کے بعد مصر نے نہیں کیا، کسی نے نہیں کیا۔ ہم نے کہا ہمیں ایک زمین دو، ہم تمہیں وہاں پر نظام نافذ کریں گے۔ اسی لیے دنیا کے ہر ملک کے باہر اس کی قبیلے کی، قوم کی تختی لگی ہوئی ہے۔ اب پاکستانی کوئی قوم نہیں ہے، یہ تو اب ہم نے بنائی ہے نا۔ پاکستان کے باہر اللہ کے نام کی تختی لگی ہوئی ہے۔ اب پاکستان ایک مسجد ہے، باقی سارے گھر ہیں۔ تو ایک بات یاد رکھیے کہ گھر میں گند ڈالنے کا کم عذاب ہوتا ہے، مسجد میں گند ڈالنے کا زیادہ ہوتا ہے۔ تو ہم نے 78 سال مسجد میں گند ڈالا ہے، اسی لیے ہمارا معاملہ بہت مشکل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ایک جگہ فرماتے ہیں ہمارے ساتھ معاملہ کیا ہے۔ یہ بات قرآن پاک کی ایک آیت آپ کے سامنے نظر کر کے اجازت چاہوں گا۔ اللہ فرماتے ہیں افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، اللہ کی ایک کتاب کے ایک حصے کو مانتے ہو اور دوسرے کو نہیں مانتے ہو۔ نماز کو مانتے ہو، روزے کو مانتے ہو، حج کو مانتے ہو، زکوٰۃ کو مانتے ہو، لیکن یہ زنا پہ سنساری ذرا بڑا عجیب سا لگتا ہے۔ یہ بڑا یہ جو سود ہے یار، اس کے بغیر گزارا کیسے ہوتا ہے؟ اللہ کہتا ہے حربا من اللہ ورسولہ۔ یہ جو ہاتھ کاٹنا ہے، مذاق اڑاتے ہیں کہ جی پورا ملک ٹنڈا ہوگا۔ میں نے کہا 2 ہاتھ ٹنڈے کرو، میں دیکھتا ہوں پورا ملک میں کیسے ٹھیک نہیں ہوتا۔ یہ ملک صرف 2 ٹنڈے کرنے کی ضرورت، کوئی بڑے زیادہ ٹنڈے کرنے کی ضرورت نہیں، وہ اس کو نہیں مانتے۔ اللہ کہتا ہے من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون، جو چیز ہم نے نازل کی ہے، جو اس کے مطابق فیصلے نہیں کرتے، وہی تو کافر ہے۔ من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون، وہی تو ظالم ہے۔ فاولئک هم الفاسقون، وہی تو فاسق ہیں۔ اصل مسئلہ، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے وہ جو وعدہ کیا تھا 1947 میں، جس کے لیے میرے آباء و اجداد نے 10 لاکھ شہداء کی قربانی دی تھی، اگر وہ ایک عام سے بات ہوتی تو اللہ گزر کر دنیا میں ملک بنتے ہیں۔ دنیا میں ہماری ذلت و رسوائی کیوں ہے؟ قرآن یہاں کہتا ہے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، اگر تم کتاب کے ایک حصے کو مانتے ہو اور ایک کو نہیں مانتے ہو، اللہ کہتا ہے مجھے چھوڑ دو، مجھے کوئی پرواہ نہیں، جاؤ ڈنمارک بن جاؤ، سویڈن بن جاؤ، پیرس بن جاؤ، جو مرضی تم کرو، مجھے کوئی۔ اللہ کا ECL تو نہیں ہے نا کہ قیامت کے دن آپ کہیں گے جی یار میں قیامت میں نہیں جانا چاہتا، مجھے ادھر روک لو، میں قیامت کے دن دیکھ لوں گا، لیکن میری ساتھ وعدہ کر کے مت مکرو۔ فتؤمنون ببعض الکتاب وجزاء من یفعل ذلک منکم، اور جو کوئی ایسا کرتا ہے، ہر گناہ کا عذاب قیامت میں، ہر نافرمانی کا عذاب قیامت میں، یہاں عذاب دنیا میں، الا خزی فی الحیات الدنیا، میں اسے دنیا میں ذلیل و رسوا کر دوں۔ جاؤ تمہارے پاس ایٹم بم ہے تب بھی تمہیں لتر پڑتے رہیں گے، جاؤ تمہارے پاس تیل ہے تب بھی تمہیں لتر پڑتے رہیں گے، جاؤ تمہارے پاس ساری چیزیں تب بھی تمہیں لتر پڑتے رہیں گے۔ الا خزی فی الحیات، میں یوم القیامت یردون اشد العذاب، قیامت دن تو عذاب ہے، دنیا میں ذلیل و رسوا کروں۔ ہمارا پوری امت مسلمہ کا مسئلہ یہی ہے کہ ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں لیکن آدھے اسلام کو مانتے ہیں، آدھے کو نہیں مانتے۔ ہمیں کوئی آ کے کہہ دے کہ یار دیکھو، یاد رکھو کہ یہ اس دنیا میں فحاشی اور یعنی پھیلی ہوئی ہے، اس کو روکنے کی کوشش کرو۔ اللہ کہتا ہے میں تشیع الفاحش، جو فحاشی اور یعنی پہ کرتے ہیں میں دنیا میں ان کو عذاب دوں گا۔ ہم کہتے ہیں یار اب کون روک سکتا ہے، بچے ہیں، یہ ہے، وہ ہے، فلاں کچھ ہے۔ تو یہ ہمارا رویہ ہے۔ کسی بھی اور ملک کے ہم شہری ہوتے، ہماری معافی ہو سکتی تھی، وعدہ کر کے وہ کام نہ کرنا، اس کی معافی نہیں ہوتی۔ ہمارے بڑوں نے وعدہ کیا اللہ ایک زمین دے، ہم وہاں پر یہ تیرا نظام نافذ کریں گے، تیرا قانون نافذ کریں گے۔ اسی لیے جب پہلے دن قرارداد مقاصد پیش ہوئی تو اس کا پہلا لفظ تھا سوورنٹی گوز ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اس کائنات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے اور ہمارے پاس یہ امانت کے طور پر ہے۔ اور دنیا میں بدترین لوگ وہ ہوتے ہیں جو امانت میں خیانت کرتے ہیں۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں، ہمارے دل کہیں اور دھڑکتے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے، اللہ کہتے ہیں ادخلوا فی السلم کافہ، پورے کے پورے داخل ہوئے۔ ہماری نجات ایک ہی راستے میں ہے، اور وہ ہے کہ ہم نے جو وعدہ کیا تھا 1947 میں، وہ وعدہ ہم پورا کر لیں۔ اللہ کہتا ہے پھر اس کے بعد میں تم پہ جو بارشیں کرتا ہوں، جو انعام و اکرام کی باتیں کرتا ہوں،
अल्लाह कहता है वअंतुम लौलाना इन कुंतुम मुमिनीन, मैं तुम्हें दुनिया में सबसे सरफराज कर देता हूं, मेरा वादा है। लिजस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, मैं तुम्हें दुनिया का खलीफा बनाता हूं, तुम वादा तो करो मेरे साथ। असल मसला यह है कि आज के दिन मैं समझता हूं कि 14 अगस्त नहीं, यौम इफ़ाए अहद होना चाहिए। मेरे बाप ने, मेरे दादा ने, मेरे परदादा ने जो वादा किया था, और जिस तरह वो मेरे कौन अपने बाप दादा की कब्रें छोड़, कौन अपना घर छोड़ के आता है, कौन होता है कोई जो कहता है कि नहीं छोड़ के आए थे, उस वादे को हम पूरा करेंगे तो अल्लाह ताला हम पे करम करेगा। वाखिर दावना।